बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं इमरान खान। दो बड़ी अहम चीज़ें हैं आज। एक तो मुशर्रफ साहब के हवाले से अदालत ने फैसला दे दिया है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब जो है वो खुसूसी अदालत ही उनका केस सुनेगी और फौजी अदालत में जाने का उनका जो एक ख्वाहिश थी, उनके वकला जो चाह रहे थे वो नहीं हो पाया। उसके लिए अब वो अपील करेंगे, जो भी करेंगे, लेकिन फ़िलहाल अदालत का एक फ़ैसला आ गया है, चीज़ें क्लियर हो रही हैं और मुशर्रफ साहब अब अदालत में पेश होना भी उन्होंने शुरू कर दिया है। मुमकिन है कि आने वाले दिनों में उन पर फ़र्द जुर्म आयद हो जाए और अब उनके वकला क्या सोच रहे हैं ये एक अलग डिबेट है, इस पर आज बात करेंगे। और साथ ही साथ अब प्रोफेसर इब्राहिम साहब ने आज एक स्टेटमेंट दिया है। ये तालिबान की कमेटी के रुकन हैं और इन्होंने फरमाया है कि तालिबान और फौज वो खुद ही आपस में मुज़ाकरात कर लें। तालिबान और हुकूमत खुद ही आपस में मुज़ाकरात कर लें तो फिर इसमें अगर इन दोनों ने आपस में मुज़ाकरात करने हैं तो फिर ये जो कमेटियां बनी थी उनका क्या किरदार था, वो किस काबिल थी? क्या उन्होंने हार मान ली है कि अब मुज़ाकरात नहीं हो सकते, या अपने आप को बीच में से निकाल रहे हैं? क्योंकि जमात इस्लामी का एक बड़ा मौक़िफ़ रहा इन सारे मामलात में। कोशिश करेंगे आज जमात इस्लामी को भी साथ शामिल करें। यहाँ पे मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मियाँ जवेद लतीफ़ साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, MNA हैं, बहुत शुक्रिया आपका। फवाद चौधरी साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है और मौक़िफ़ देंगे पीपल्स पार्टी का और कुछ चीज़ों पर इनका खास नुक्ता नज़र है वो बयान करेंगे। अहमद रज़ा कसूरी साहब इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं और मुशर्रफ साहब के केस के हवाले से मैं सबसे पहले चाह रहा हूँ कि अहमद रज़ा कसूरी साहब से बात करूँ। कसूरी साहब, आज आपके वकला के पैनल के एक वकील हैं राणा साहब, राणा एजाज साहब, उन्होंने आज बड़े जज्बाती अंदाज में कहा है कि ये काला फैसला है। तो जो फैसला आपके खिलाफ आएगा वो काला हो जाएगा या फैसला काला है? क्यों आप अदालत में क्यों तनकीद कर रहे हैं आप? देखिए, हर एक आदमी का अपना अपना रिएक्शन होता है, उसके जज्बात के मुताबिक, उसकी बैकग्राउंड के मुताबिक। कभी 4-5 भाई हों तो उनका डिफरेंट, एक ही ऑब्जेक्ट होगा, डिफरेंट उनका रिएक्शन होगा। तो जो उनका रिएक्शन है, मेरे ख्याल उसमें जरूर कोई ना कोई ऐसी गुंजाइश होगी कि वो सही हो। तो बहरहाल उनका अपना एक रिएक्शन है। आपका रिएक्शन क्या है कसूरी साहब? आपका रिएक्शन क्या है? आपको क्या लगता है कि अब तो चीजें बड़ी क्लोज हो रही हैं, सिमटता जा रहा है मामला और केस देखिए बात क्लियर होता जा रहा है? बात है इमरान खान, बात यह है कि दो चीजें होती हैं किसी अदालती मामलात में। एक होता है पॉइंट ऑफ लॉ, यानी कानूनी नुक्ता, एक होता है वाकयाती नुक्ता। अदालत जब पहले वाकयात को सेटल करती है और फिर वाकयात के ऊपर एप्लीकेशन होती है लॉ पॉइंट की। यहां वाकयात को ट्विस्ट दिया गया है। ट्विस्ट ये दिया गया है कि देखें, 3 नवंबर 2007 को जो जनरल मुशर्रफ ने इमरजेंसी की जो प्रोक्लेमेशन इशू किया, उसके ऊपर जो उसके दस्तखत हैं और दस्तों के नीचे जो लिखा हुआ है डेजिग्नेशन, वो सदर पाकिस्तान नहीं बल्कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लिखा हुआ है। सर वो दोनों थे ना, वो कुछ भी लिखते हैं कि 3 नवंबर को ही वाज इन यूनिफॉर्म एंड ही वाज आर्मी चीफ। ठीक है जी। अब चीज ये है कि अगर अब कोर्ट ने ये कहा कि जी वो तो अब रिटायर हो गए। देखें, बात ये है कि फैसला जो होता है, जब आप किसी चीज को देख रहे होते हैं तो उस वक्त जब वो वकुआ होता है उस वक्त की सिचुएशन को देखते हैं। जब ये वकुआ हुआ 3 नवंबर का, एट दैट टाइम ही वाज इन यूनिफॉर्म एंड ही वाज आर्मी चीफ। लिहाजा उस पर इतलाक जो है 1952 के अपना आर्मी एक्ट का होता है। यहां अदालत ने उसको ट्विस्ट दे दिया कि जी वो तो रिटायर हो गए। और भाई रिटायर तो वो NLC के 3 जनरल भी रिटायर हो गए। उनको एक नोशनल तरीके से एक डीमिंग क्लॉज के तहत कहा गया कि दे बी डीम टू बी बैक इन द आर्मी रिटायरमेंट के बाद। और वो वहां बदनवानी का मामला था ना सर? तो वो तो बदनवानी का मामला था। प्रोक्लेमेशन की आईन पाकिस्तान में लिखा है कि अगर इस तरह आईन टूटेगा, गद्दारी होगी, तो फिर उसका मुकदमा जो है खसूसी अदालत में चलेगा। वो जस्टिफिकेशन अदालत दी। जावेद लतीफ साहब, चीजें क्लियर नहीं हो रही आपको? क्योंकि फील तो ये आ रही है कि मुशर्रफ साहब के लिए ऑप्शन कम होते जा रहे हैं। मैं बड़ा एहतराम करता हूँ ये वो सीनियर पैनल है वकला का, परवेज़ मुशर्रफ साहब का, लेकिन जो वो बातें वहाँ कर रहे हैं या जो बिहेव कर रहे हैं, इससे मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं होगा कि इनके हक में अगर कोई फैसला आए तो फिर तो कहते हैं ठीक है, और अदरवाइज़ उसको काला फैसला कहें या किराए के कातिल का लफ्ज़ इस्तेमाल करें। जो भी कर रहे हैं ये बहरहाल गलत कर रहे हैं। जहाँ तक कानून की बात कर रहे हैं कसूरी साहब,
تو ان کو یہ کلیئر ہوگا، علم میں ہے کہ 1977 میں جب ذوالفقار علی بھٹو نے یہ کہا کہ سنگین غداری کے جو مقدمات ہیں فوجی عدالت میں چلائے جائیں گے، تو اس وقت کی کورٹ نے، ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ یہ آئین سے انحراف ہے اور یہ کسی طور پر بھی فوجی عدالت نہیں سنے گی، یہ کورٹس ہی سنیں گی۔ 1981 میں پھر ضیاء الحق نے اس ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں آرڈیننس کے ذریعے اس قانون کو ختم کر دیا، اور جب یہ ایک قانون ہے ہی نہیں تو یہ سینئر وکلاء جو ہیں، میں تو حیران ہوں کہ کورٹ کا بھی وقت ضائع کیا اور وہ ریلیف مانگ رہے ہیں جو قانون ہے ہی نہیں ہے۔ چلیں اب کیا ہونے جا رہا ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ استغاثہ انہوں نے مل ملا کے توجہ ہٹانے کے لیے دیا تھا، آج وہ ثابت ہو گیا کہ اس استغاثہ کو حکومت جو ہے کس طرح پرسو کر رہی ہے، اور یہ سمجھتی ہے حکومت کہ کوئی عام شخص ہو یا کوئی خاص شخص ہو، آئین سے جو غداری کرے گا، آئین سے کوئی متصادم کوئی ایسا فیصلہ کرے گا، اس کو آئین کی اس عملداری اس کو کرنا ہوگی، وہ خاص ہو یا عام ہو، اور وہ انشاءاللہ کورٹ فیصلہ دیں گی۔ اور جو 4 تاریخ کا ان کا ہے ایک پیشی ہے ان کی متفرق جو انہوں نے درخواست دی مارچ کے پہلے ویک میں ہی ان کا کام میرا ہاں وہ بھی کوئی ایسی نہیں ہے کہ جس پر یہی درخواست تھی کہ یہ عدالت خصوصی عدالت سنے گی یا فوجی عدالت سنے گی، وہ فیصلہ آ گیا تو یقیناً یہ فائدہ لیتے ہیں۔ تھوڑا سا بیرسٹر ہیں آپ فواد چودھری صاحب، ذرا تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ اب مارچ کے پہلے ہفتے میں ہونے کیا جا رہا ہے وہ؟ پرویز مشرف صاحب، جی بالکل۔ پرویز مشرف صاحب کے کیس میں تو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ قانوناً یہ بحثیں کیا ہوتی ہیں، اور پرویز مشرف صاحب بھی وکیلوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ بھائی سیدھی بات ہے، آپ جائیں عدالت میں فیس کریں، بتائیں یہ افتخار چودھری اور خلیل الرحمان رمدے وغیرہ کون تھے۔ بھائی ان کی جب یہ جج نہیں بن رہے تھے، ان کی آنکھوں میں کتنے موٹے موٹے آنسو تھے، اور افتخار چودھری صاحب نے کتنی لابی کر کے پہلے جج بنے، پھر اس کے بعد چیف جسٹس بنے۔ یہ ان کے پاس تو بڑی کہانیاں سنانے والی۔ میں تو حیران ہوں پرویز مشرف صاحب پہ کہ وہ اپنے وکیلوں کی باتوں میں آئے ہوئے ہیں۔ یہ لیگل کیس تھوڑی ہے، جائیں وہاں فیس کریں، بتائیں پاکستان میں لوگوں کو، ہماری بھی پاکستان کی ہسٹری کی بھی خدمت ہوگی۔ کیا کیا یہ سارے ان لوگوں کی کیا ہے کھولتا ہے نا سارا کچھ، سب کچھ لائز کرتے رہے، کس کس کو کرتے رہے، کیسے کیسے کرتے رہے، پھر وہ خود بھی ختم ہو جاتے ہیں نا سارے معاملے میں۔ کیا رول تھا یہ جو سارے 2 نمبر لوگ پیچھے لگے ہوئے ہیں ابھی یہ کرنے کے وہ کرنے کے، یہ کون لوگ تھے، ان کی لابنگ کیا تھی، کس نے افتخار چودھری نے چیف جسٹس بنایا کیوں تھا اور اتارا کیوں تھا، ارسلان افتخار کا کیا رول تھا، ان کے پاس یہ جو لابنگ تھی یہ مشرف صاحب کے ٹائم میں تھی 100%۔ یہ ابھی خلیل الرحمان رمدے کو جب 99 کے اوتھ میں نہیں بلایا گیا تو ان کے آنسو گر رہے تھے، گورنر ہاؤس میں رونا پٹنا شروع ہو گیا تھا۔ جب افتخار چودھری کو چیف جسٹس نہیں بنا رہے تھے، وہاں پہ ایک آنسوؤں کا طوفان تھا جب نہیں آ رہے تھے۔ مشرف صاحب کے پاس تو اتنی کہانیاں ہیں، مطلب میرا تو بڑا ان سے قریبی تعلق رہا ہے، میرے تو بہت ہی احترام بھی ہے، ان کے پاس اتنی کہانیاں، مجھے تو حیران ہوں وکیلوں 52 سیکشن نہیں لگتا اور 58 نہیں لگتا اور 24 نہیں لگتا، اور لعنت بھیجیں۔ اب جائیں جا کے پولیٹیکل کیس ہے، جا کے فیس کریں۔ آپ یہ بتا رہے ہیں ججز مشرف صاحب اس طرح سے اپوائنٹ کرتے رہے ہیں بھائی سارے پرویز مشرف صاحب کے دور میں، میری بات سنیں، یہ جو جرنیل ایک صاحب ہیں جنہوں نے ابھی کتاب لکھی ہے، جنرل شاہد عزیز نے، جو پرویز مشرف سگار لگاتا تھا، یہ 4 پیچھے لائٹر لے کے کھڑے ہوتے تھے کہ کب یہ سگار منہ میں لگائے گا، تو میں یار اب اس طرح کے 2 نمبر لوگوں کی باتیں چھوڑیں یار، نہ کریں۔ بڑا آدمی کا ٹھیک ہے، خراب ہو گیا، اس کے آنسو نکل رہے ہیں تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، بھئی انکانسٹیٹیوشنل ہے نا وہ، انکانسٹیٹیوشنل میری بات سنیں، اس کے آنسو نکل رہے کوئی بات نہیں، لیکن اس کو پھر لگا دے جو آدمی تو غلطی تو پھر اس کی، میں مطلب بات یہ ہے کہ اس کو لگا دیا، جب لگا دیا انکانسٹیٹیوشنل طریقے سے لگانا جو ہے وہ جرم نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں 12 اکتوبر سے ٹرائل کر لیں، 12 اکتوبر 99 سے، جس نے 35 جگہ زاہد حامد ان کی کابینہ کے رکن ہے، پی سی او لکھا ہے، اور پرویز مشرف صاحب کی تعریفیں سنتے ہیں آپ، ان کی قادر بلوچ ماشاء اللہ لگایا ہے اور بیٹھے ہوئے کابینہ میں شرم نہیں ہے۔ مطلب بات یہ لوگ جاوید لطیف وغیرہ جو سٹرگل کیا انہوں نے، یہ پرویز مشرف کے خلاف باتیں کرے، میں نواز شریف صاحب بھی کرے، ان کے خلاف بھی زیادتی ہوئی وہ بھی کرے یار، لیکن یہ 2 نمبر سارے جو پرویز مشرف صاحب کے ساتھ سگار بنانے کے لیے سارے یہ نہ کرے۔ میں اب خلاف ایک چھوٹی سی چیز مجھے بتا دیں خواجہ، تو میں پھر سوال آگے کرتا ہوں۔
मुझे ये बताएं कि ये जजेस की अपॉइंटमेंट मुशर्रफ साहब ने इस तरीके से अगर की थी तो ये अभी भी ऐसे ही है? परवेज मुशर्रफ तो यार जिस तरह का इख्तिदार उन्होंने अब तो देखा चीजें बड़ी है, स्ट्रेट हो गई है ना। जो इख्तिदार उन्होंने देखा है वो बाकी लोग तो उसके करीब भी नहीं पहुंच सकते ना। इवन नवाज शरीफ साहब भी उसके करीब नहीं है। अब वो अदालतें तो नहीं है ना, अब ये तो अच्छी अदालतें हैं। जनरल साहब को फेस करना चाहिए। ये तो डेमोक्रेटिकली अब तो जो अदालतें बनी हुई हैं इसमें अगरचे इफ्तिखार चौधरी साहब ने धांधलियां की हैं कई हवालों में और गलत जजेस लगे हैं, इसके बावजूद अभी तो अदालतें इंडिपेंडेंट है ना। अभी तो वो माहौल नहीं है, अभी तो वो चीजें नहीं है। परवेज मुशर्रफ के दौर में क्या बातें होती थी। जी ठीक है, मैं वापस आ रहा हूं। कसूरी साहब, 11 मार्च को फर्द जुर्म जो है वो आयद हो जाएगी अब, या सुप्रीम कोर्ट से आपको लगता है आपको रिलीफ मिल जाएगा? देखिए जी, 11 तारीख जब आएगी तो 11 तारीख दे लेके कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। अभी तो सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इसके इम्तिहान और भी हैं, वो बड़े मामले हैं जी। बात यह है, मैं अपने चौधरी के साथ मैं एग्री करता हूं, मुझे 4 दिन खड़ा कर दे अदालत में, 5वें दिन मुकम्मल हो जाएगा। यहाँ PLD और यहाँ सुप्रीम कोर्ट मंत्री ये अल्लाह ने तब ये कैसे हो जाएगा सर? यहाँ somebody has to talk straight, somebody has to talk straight। ये वो लॉयर्स हैं जिनके 50-50 लाख रुपए फीसें ली हुई हैं और अपनी जो है इनको इन्होंने उन जजेस से को न्याय नहीं कर सकते। मुझे 4 दिन दे, 5वें दिन मैं आपको फैसला करा दूंगा। कौन देगा? मुशर्रफ साहब तो आपको मिलते हैं, हमें तो मिलते ही नहीं है। हम तो नहीं लेके दे सकते आपको 4-5 दिन से। खुद ही आए यार, छोड़े। बाकी कसूरी साहब सही कह रहे हैं, 4 दिन में आए ना, जरा शुरू करें, जरा कच्चा चिट्ठा शुरू करें। वैसे मुझे हैरानगी है इमरान साहब कि खुदा के लिए अगर अदलिया आज़ाद है, अगर आज अदारे काम करना शुरू हो गए हैं तो खुदा के लिए वो पुरानी मसालें दे के कि मुशर्रफ ने ये बुलडोज कर दिया था, वो तबाही कर दी थी, क्या उसी तरह तबाही होती रहे तो ठीक है। अब मसूद फरमा रहे हैं, अब कसूरी साहब फरमा रहे हैं कि मुझे जनाब 4 दिन दे दें, तो 4 दिन में देखें आप क्या होता है। भाई आप पिछले 2 माह से जो अदालतों का हाल कर रहे हैं, जो मजाक उड़ा रहे हैं, जो बाहर आके जो गुफ्तगू कर रहे हैं, वही आपने 4 दिन करनी है। मियां साहब किसी ने एक काम कर देते हैं, एक ब्रेक ले लेते हैं। और कसूरी में वो हिम्मत है, चले आंख में आंख डालकर वो लोगों को बात कर सकता है। फिर ये बताएं, एक मिनट ब्रेक, उसने आईन नहीं तोड़ा। चले एक मिनट मैं कर लेता हूं। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कसूरी साहब के पास कोई आइडिया है स्ट्रेट बात करने का। पता नहीं वो क्या कहना चाह रहे हैं कि 4 दिन में मुशर्रफ साहब वाला केस जो है उसको हल कर देंगे। वो किस तरह की स्ट्रेट बात करेंगे उनसे सुन लेते हैं ब्रेक के बाद। हमारे साथ ही रहिए। दूसरा वो छोड़ दें, आपके बाद आपके मसले बताएं, जाहिद हामिद, कादर बलोच, तारक अजीम और 10 वजीर आपके जो अपना आइन में साथ हुए, तो आपको तो अपनी पार्टी में कम से कम इतनी तो जरूरत होनी चाहिए। तो सारे ये काम कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं कि पुलिस वाले भी यही काम कर रहे थे। पार्टी में जावेद लतीफ जैसे लोगों को तो जरूरत होनी चाहिए ना, जो क्यों बैठे हुए हैं। अच्छा अहमद कसूरी साहब, एक तो ये मुझे जरा थोड़ा सा बता दें कि आपको सुप्रीम कोर्ट से अब आप लोग अपील करेंगे, ये पक्का तय हो गया है, सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं आप? पहले ये बता दें आप। इररिलेवेंट इशू लेके बैठा है। देखिए जी, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, वी विल एक्सरसाइज आवर ऑप्शन। और अभी क्योंकि तारीख 4 है तो अभी हमारे पास वक्त है, 1 आध दिन में हम मिलेंगे, अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगे। बात यह है जी कि इसमें ये पॉलिटिकल इसलिए है कि इसमें असली कंप्लेनेंट जो है वो मियां नवाज शरीफ है, जो कि 12 अक्टूबर 1999 का डसा हुआ आदमी है, जख्मी आदमी है। उसने अपने आप को छुपा के रखा हुआ है जी कि मैं 12 का नहीं कर रहा। एक्चुअली ही इज द कंप्लेनेंट। वो जो सेक्रेटरी इंटीरियर वो तो बेचारा मुंशी है, उसी ही इज द रियल कंप्लेनेंट। और उसका जो अपना जो गुस्सा है, उसका जो अनाद है, उसका जो अपना जख्म खुदा है, वो चीजें सामने आ रही हैं। उसी वो चाहता है कि मैं इसको एक दफा सजा दिलवा लूं, फिर मैं अपना प्रेसिडेंट से माफ करा लूं और फिर मैं उसी इसको दागदाद कर दूं। ये अपने नहीं हो सकेगा। देखें जी मियां साहब, वैसे ये पूरी कहानी अंदर की बताओ उन्हें। वो कह रहे हैं कि पहले सजा दिलवाएंगे मियां साहब, उसके बाद प्रेसिडेंट से माफ करवा देंगे और मुशर्रफ साहब को दागदार कर देंगे। ये मियां साहब का प्लान है, कसूरी साहब कह रहे हैं, उनको पता। पहली बात तो यह है कि कसूरी साहब अपनी उम्र का भी लिहाज नहीं करते। जो गुफ्तगू करते हैं और जो अल्फाज का चुनाव करते हैं किसी के लिए, वो मुनासिब नहीं है। मैं इनके लिए वही अल्फाज दोहराऊं तो मेरे लिए तो अच्छा नहीं है। मैं ये गुजारिश करूंगा कि ये तरीकाकार नहीं है कि जनाब हेडलाइन बनेगी। अदालतों का एहतराम करना चाहिए। अदालतों का, आप कहते हो कि आइन की पासदारी के लिए हम गए हैं, अदालतों का एहतराम करते हैं और कहते हैं हेडलाइन बनेगी, मुझे 4 दिन दे दे, मैं केस निपटा दूंगा। बट 1.5 माह से जो आप कुछ आप कर रहे हैं वही आपने 4 दिनों में करना है।
عدالتوں میں کیس ہے, آرگو کریں. اگر آپ کو خصوصی عدالت کا فیصلہ نہیں منظور تھا, آپ سپریم کورٹ جائیں, ہائی کورٹ جائیں. لیکن یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ مجھے 4 دن دے, میں ہیڈ لائن بناؤں گا اور 4 دن میں فیصلے دے دوں گا. یہ طریقہ کار غلط ہے. خدا کے لیے پاکستان کی حالت پر رحم کریں. جو پچھلے ادوار میں آپ نے تباہی کر دیا اور مزید نہ کریں. نہیں ہے اب رحم آپ نے کرنا ہے سر پاکستان کی, وہ حالات تو آپ نے رحم تو عدالت نے کرنا ہے. رحم تو ان پر رحم تو قوم نے نہیں کرنا, نہ کسی کے یہ اختیار میں ہے. عدالت نے فیصلہ دینا ہے. ان کو معاف کرتی ہے, ان پر رحم کرتی ہے, یا ان کے کیے کی ان کو سزا دیتی ہے. ٹھیک ہے قصوری صاحب, ایسے ایک چیز ہے, میں اس سے پہلے بریک پہ جاؤں, پھر مجھے ایک اور ٹاپک پہ بات کرنی ہے. مجھے ایک چیز تو بڑی شدت سے میں نے محسوس کی ہے کہ مشرف صاحب جب ان کے حامی نکلتے ہیں تو ان کو انگلیوں پہ لوگ گن لیتے ہیں اکثر, اور جو انگلیوں پہ نہیں گنے جاتے وہ یہاں پورس پہ گنے جاتے ہیں. تو تھوڑے سے لوگ نکلتے ہیں, کہیں بھی کوئی 50 60 70 80 سے زیادہ لوگ نہیں نکل رہے. ابھی کل ہی فیصلہ آباد سے ہو کے آیا ہوں, جہاں تمام پنجاب کے مشائخ اکٹھے ہوئے تھے فیصلہ آباد میں, اینڈ اٹ واز اے ہیوج بگ گیدرنگ, جنہوں نے کہ جنرل مشرف کو کہ یکجہتی کا ایک اپنا اناؤنسمنٹ کی ہے. آپ بھائی اپنے کمروں سے باہر نکل کے رکھیں. آپ وہ اینالسٹ ہیں جو کہ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے آپ کر رہے ہیں. پلیز گو ٹو دا پبلک, پلیز گو ٹو دا پبلک, اور وہاں جا کے دیکھیں کہ لوگ جو ہیں غائبانہ جنرل مشرف کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. قصوری صاحب میں عرض کر دوں, قصوری صاحب غائبانہ جنازے تو سنے تھے. میں قصوری صاحب عرض کر دوں آپ کو کہ میں نے خود جا کے یہ پروٹیسٹ دیکھے ہیں. فیصلہ آباد والا میں نے نہیں دیکھا, لیکن لاہور میں جو میں نے دیکھے ہیں, لاہور بہت بڑا شہر ہے, یہاں میں نے جو پروٹیسٹ دیکھے ہیں وہ بالکل انگلیوں پہ گننے والی صورتحال تھی. اور میں صرف یہاں بیٹھ کر کام نہیں کرتا, میں رپورٹر ہوں, رپورٹر تھا, اور اپنی پرسنل آبزرویشن آپ کو بتا رہا ہوں. ایک بریک کے بعد ناظرین ایک اور ٹاپک اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. پروفیسر ابراہیم صاحب نے یہ کہا ہے, جو طالبان کی کمیٹی کے رکن تھے, انہوں نے کہا کہ حکومت اور طالبان خود ہی مذاکرات کر لیں اور ہمارا کوئی ذمہ نہیں, ہم بیچ میں نہیں ہیں. اب وہ اس موقع پہ اب آ کے وہ یہ بات کر رہے ہیں, کیا ہار مان لی انہوں نے مذاکرات کے حوالے سے؟ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہمیں لگا کہ شاید بدل رہا ہے. اب جماعت اسلامی نے بھی یہ بات کر دی. حکومت تو طالبان سے ابھی تک کوئی ملاقات بھی نہیں کر پائی, براہ راست ان کی کبھی بات بھی نہیں ہوئی. تو پھر یہ حکومت طالبان سے بغیر کسی سہارے کے کیسے مذاکرات کرے گی, بغیر کسی واسطے کے کیسے مذاکرات کرے گی؟ نہ طالبان ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ یہ طالبان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. تو پھر مذاکرات والا معاملہ جو ہے وہ خانہ میں بندی لگ رہا ہے, اس میں کچھ آگے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جماعت اسلامی سے آپ کا تعلق ہے, صوبائی وزیر ہیں. السلام علیکم سراج الحق صاحب. وعلیکم السلام. سراج الحق صاحب, پھر یہ تو پیچھے ہٹ گئے آپ کے جماعت اسلامی کے رکن نے بھی اب کہہ دیا ہے فائنلی کہ حکومت اور طالبان خود کر لیں. مطلب کہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم نہیں ہیں اس میں. دیکھیے, ہم پہلے دن سے یہی کہہ رہے ہیں کہ جو مرکزی حکومت کا قائم کردہ کمیٹی ہے ان کو مینڈیٹ دیا جائے, اختیارات دیا جائے. اگر وہ ایسا بے بس ہے کہ وہ اجلاس میں بھی اکوڑا میں وعدہ کے باوجود نہیں تشریف لا سکے, پھر اسلام آباد میں ملوڈی دفتر جماعت اسلامی میں بھی سر, لیکن وہ اکوڑا میں وہ اس لیے نہیں آئے کہ وہاں فوجیوں کی ہلاکت کا واقعہ ہو گیا تھا, شہادت ہوئی تھی, بلکہ وہ لیویز اہلکاروں کی ہمارے. دیکھیے, یہ تو شہادت تو ایک بہت بڑا واقعہ تھا, اس پر تو ہم سب مسئلہ یہ تھا کہ ایک منزل ہے, ایک ہدف ہے, تو واقعات جو ہوتے ہیں اس پہ تو دیکھنا چاہیے اور افسوس بھی کرنا چاہیے, مذمت بھی اپنی جگہ پہ کرنی چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کا گول ہے, جو آپ کا مقصد ہے, اس کی طرف جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. اور یہ واقعات پیچھے ہوتے ہیں کہ جو آپ کا مقصد ہے وہ سبوتاژ ہو جائے, کہ آپ خود وہی کام کر رہے ہیں جو پوری دنیا چاہتے ہیں کہ امن کی طرف نہ چلے. اس لیے چلے اکولا خٹک اس لیے نہ آ سکے کہ اس دن واقع ہوا تھا, لیکن اسلام آباد میں ملوڈی دفتر میں اجلاس تھا, اس میں بھی نہیں آ سکے. اب میرا یہ خیال ہے, میں نے آج اسمبلی فلور کی بھی بات کی, اس مذاکرات کا دائرہ کار وسیع ہونا چاہیے اور اس میں قبائلی علاقوں کے زعماء, وہاں کے علماء, وہاں کے جو ایسے عزمدار شخصیات ہیں جنہوں نے ہمیشہ مذاکرات اور جرگے کامیاب بنائے, ان کو بھی اس میں شریک ہونا چاہیے تاکہ یہ فروٹفل ایکسرسائز ہو جائے. اچھا, ایک آپ نے اور شکایت کی ہے کہ کے پی کی حکومت کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا, یہ کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ ہے کہ اب تک مرکزی حکومت نے نہ ہمیں کوئی بریفنگ دی ہے, نہ ہمیں ان بورڈ لیا ہے, نہ ہمارے ساتھ کوئی مشاورت کی ہے, نہ کوئی ہیلو اس حوالے سے کی ہے. بس ہم بھی اخبارات میں مرکزی حکومت کی کمیٹی کے بیانات پڑھتے ہیں اور الیکٹرانک میڈیا پہ سنتے ہیں, اور آپ بھی.
ठीक है जी, बहुत मेहरबानी आपकी। अब जो आसमा जहांगीर साहब ने कुछ देर पहले कहा है, मेरे ख्याल उस पर थोड़ी इसको शामिल कर लेते हैं। वो ये कह रही हैं कि इमरान खान साहब सियासी नाबालिग हैं और तालिबान के जुसूस हैं। आपकी हुकूमत पे नाज बलोच साहबा ट्रस्ट नहीं कर रही वफाकी हुकूमत, ऐसा लगता है, जिस वजह से इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की जा रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान, देखें, पहली बात तो ये है कि तमाम तर वसाइल वफाकी हुकूमत के पास हैं। मैंडेट एपीसी में वफाकी हुकूमत को मिला। इमरान खान साहब के पास ना बॉर्डर्स को कंट्रोल करने की फोर्सेस की ऑपरेशनल पावर इमरान खान के पास तो मौजूद नहीं है, और उसके अलावा जितने भी इख्तियारात हैं वो आपके पास वफाकी हुकूमत। द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट, इट इज वेरी क्लीन एंड क्रिस्टल क्लियर। और वफाकी हुकूमत को इस चीज से साइड पे करके और इमरान खान के ऊपर आके तनकीद करना या तोपों का रुख कर देना, ये उन लोगों के प्रैक्टिसेस में शुमार है जिनको इमरान खान फोबिया हुआ है। वो लोग जो ख्वाब में भी सिर्फ इमरान खान देख रहे होते हैं, करे कोई और नाम सिर्फ इमरान खान का आता है। देखिए, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात करें और हर हाल में ये मुज़ाकरात होने चाहिए। आपका ये मौक़िफ़ है। लेकिन मुझे ये बताएं, अब देखें, आज एक और चीज़ मैं पूछ रहा हूं आपसे, सवाल तो सुन लेना। अब आज शाहिदुल्लाह शाहिद साहब का स्टेटमेंट आया कि आईने पाकिस्तान की कोई भी एक शिख जो है वो इस्लामी नहीं है, तो फिर आप किस तरह मुज़ाकरात कर सकते हैं? इमरान, मुझे जरा मौका दीजिए, अनइंटरप्टेड मैं कुछ कहना चाह रही हूँ। जी, मैं आपके सवाल का जवाब दे रही हूँ। इमरान, बात यह है कि आज 8 महीने से ज्यादा हो गया हुकूमत बने हुए। मुझे आप ये बताइए कि मुल्क के अंदर ऐसी तशवीशनाक, खौफनाक सूरत हाल के होते हुए हमारे पास काउंटर टेररिज्म पॉलिसी नहीं बनी हुई है। जब आपके पास काउंटर टेररिज्म पॉलिसी का फुकदान हो, फिर आप स्ट्रेटेजी कैसे निकालेंगे? इन सूरत हाल से निपटने के लिए आपके पास एक डिफाइंड पॉलिसी होनी चाहिए कि हमने करना क्या है। हुकूमत तो क्लियर नहीं है, उनके पास तो रास्ता नहीं है, वो तो जानते नहीं कि वो क्या करें। तो ना उनके लॉन्ग टर्म प्लान है, ना उनकी शॉर्ट टर्म प्लान है। आपके प्लानिंग क्या, आपके पास हालात का सामना तो करना ही है ना। स्ट्रेटेजी से निकाल, देखिए, आपके पास काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटेजी इमरान होनी चाहिए। ये वफाकी हुकूमत का सब्जेक्ट है, उनके डोमेन में आता है। वो डिफाइन करें, हमें बताएं। आपको जो गवर्नमेंट हमेशा देगी। वी स्टैंड बाय आवर कंट्री, वी स्टैंड बाय आवर आर्म्ड फोर्सेस। लेकिन हमें कम से कम हुकूमत एक पेज पे तो लेना। जी ठीक है, जवाब। और हुकूमत कुछ करती नहीं दिखाई दे रही कि हुकूमती जो टीम है उनमें भी एक इनका मेंबर है, और तालिबान ने जो कमेटी बनाई है वो सारे इनके मेंबर हैं। अगर उनके इल्म में नहीं है, भाई हुकूमत का हिस्सा है, जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का हिस्सा है। अच्छा, जहां तक इमरान खान साहब का तल्लक है, उनको नॉमिनेट किया था तालिबान ने। तालिबान ने अगर उनको नामजद किया था तो उनको चाहिए था कमेटी का हिस्सा बनते। तालिबान ने नवाज साहब को भी नाम लिया एक दौर में। देखिए मेरी सुने, आज तो नहीं नाम लिया, अगर जब उनका नाम ले लिया था तो फिर दोनों तरफ उन्हीं के लोग थे, जिनके पास वफाकी इख्तियारात करते। अच्छा, अब देखिए, जिस तरह आज जमात इस्लामी ने हाथ खड़े कर दिए हैं, इमरान खान साहब को पहले पता था, वो निकल गए बीच में से। उनको पता है निकलना कुछ नहीं है। हम खुद हामी थे, पहले दिन से मुज़ाकरात के हामी थे। हमारी तरजीह अंदर आपके 80% लोगों ने कहा लड़ाई करो, आप हामी थे। इमरान, जब से हमने इलेक्शन शुरू किया, उस वक्त भी, इलेक्शन के बाद भी, जब हमारी हुकूमत बन गई, हम मुज़ाकरात को तरजीह देते थे अमन के लिए। लेकिन जो कुछ आज हुआ और आज जो कुछ कहा गया, और जब दोनों तरफ से कमेटियां बन गई, और उसके बाद जो कराची का वाकया हुआ या एफसी के जो जवानों को जिस तरह गले काट कर शहीद किया गया, क्या डायलॉग आगे चल सकते थे? एक दूसरे नंबर पे मैं आज कहता हूं कि जो लोग आज तालिबान के नुमाइंदे जो बात कर रहे हैं कि हम पाकिस्तान के आइन को मानते ही नहीं, जब उन्होंने कमेटी नामजद की थी तो वो कमेटी के जो मेंबरान थे, उनके बुजुर्ग जो थे, उन्होंने आईने पाकिस्तान बनाया था। जब उनको कमेटी की तश्कील दे रहे थे, क्या वो उनका इल्म में नहीं था? मौलाना अब्दुल अजीज साहब, उनको कमेटी से निकाल दिया गया था, लेकिन उन्होंने वो बात की थी जो आज तालिबान ने बात की है। लेकिन बाकी तमाम उनके मेंबर जो कमेटी के मेंबर थे, जो हमको खबरें पहुंच रही थी वो ठीक नहीं थी, तालिबान का मौक़िफ़ कुछ और था। और असल बात ये है, हम क्यों हामी थे? हम इसलिए हामी थे कि हम उनसे अलग करना चाहते थे उन तालिबान को या उन ग्रुप्स को जो लोग ये समझते थे कि आर्मी फोर्स। इमरान, मुझे एक सेकंड के लिए बताएं। वो उन लोगों को अलग करना चाहते थे जो कहते थे कि आर्मी फोर्सेस ने पाकिस्तान के कबायली इलाकों पर जो बमबारी की है
اور پاکستانی فورسز نے بھی ان کی خواہش پر بمباری کی ہے. ہم اس کے ایکشن میں ریئیکشن کر رہے ہیں. ہم ان کو الگ کرنا چاہتے تھے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کے اکثریتی دہشت گرد جو دہشت گردی کر رہے ہیں, جو گروپس, ان کو فنڈنگ باہر سے ہو رہی ہے. وہ آج اصل چہرے باہر نام لیں میں ہمسایہ ممالک بھی ہیں, اور جو عمران میری بات سن لیں, جو 60 سالوں میں آپ ہمسایوں کے ساتھ جو الزام تھا ہم پہ, جو کچھ ہوتا رہا آج وہ بھی کر رہے ہیں. اور اگر وہ کر رہے ہیں تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اگر عمران خان صاحب لگ پتا کیا رہا, لگتا یہ ہے کہ آئین پاکستان کو متنازع کر رہے ہیں اور کچھ آئین پاکستان کو کوئی متنازع نہیں کر سکتا. جو جماعت اسلامی کا ورشن ہے یا تحریک انصاف کا, یہ بات یہ کی ہے, میں صرف ایک پوائنٹ بتا رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے. پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, تمام پارٹیز کو ہمیں نواز شریف صاحب کے اوپر مکمل ٹرسٹ ہے. وہ جو بھی پالیسی اپنائے ہمیں اس کی مکمل حمایت کرنی چاہیے, پہلی بات. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے جو غلطی کی ہے, پہلی بات تو جو کمیٹی بنائی ہے وہ بنائی جانی چاہیے تھی منور حسن, عمران خان, سمیع الحق اور چودھری نثار کے اوپر, کیونکہ یہ 4 حضرات ہیں جن کو بہت شوق ہے طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے کا. میاں صاحب نے کل چودھری نثار صاحب نے کہا ہے کہ سب کہہ رہے تھے, لیکن میاں صاحب نے سٹینڈ لیا, انہوں نے کہا مذاکرات کرنے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا, چودھری نثار صاحب ان کی طرف سے آ جاتے ہیں نا, نون لیگ میں مختلف گروپس ہیں نا. اچھا, یہ 4 لوگ جو ہیں یہ کر لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد آج. لیکن جو بنیادی جو جیسے جو بات کر رہی ہیں ہماری ناز بلوچ صاحبہ نے جو بات کی ہے, اس پہ میں متفق ہوں کہ الٹیمیٹ ہسٹری کا ولن نواز شریف ہوں گے. اگر ایکشن نہیں ہوگا, تمام اختیار بھی ان کے پاس ہے, پاکستان کی قیادت بھی ان کے پاس ہے. عمران خان, منور حسن وغیرہ کو تاریخ نے یاد نہیں رکھنا, نواز شریف کو یاد رکھنا ہے کہ ان کے دور میں یہ ہوا تھا. اور پاکستان میں آپشنز 2 ہیں, یا سرنڈر یا لڑائی. دوسری بکواس بات ہے یہ مذاکرات وغیرہ, ہم پہلے بتا رہے تھے کچھ نہیں ہونا, آگے بھی کچھ نہیں ہونا. میں آ رہا ہوں آپ کے پاس, میں واپس آ رہا ہوں آپ کے پاس. الٹیمیٹلی اس سارے سین کے ولن جو ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب بن جائے گے, یہ کہہ رہے ہیں فواد چودھری صاحب. ایک بریک لے لیتے ہیں, واپس آ رہے ہیں اور بات کریں گے کہ یہ کتنے کلیئر ہیں. خیبر پختونخوا حکومت جو ہے, پی پی کے کی گورنمنٹ اور وفاقی حکومت کتنے کلیئر ہیں اس سارے معاملے میں, اس پہ بات کرنی ہے ایک بریک کے بعد. ناز بلوچ صاحبہ, یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب طالبان کے جاسوس ہیں, اب یہ ایک نیا مسئلہ شروع ہو گیا. دیکھیں بڑی افسوسناک بات ہے, اور مجھے افسوس اس بات کی ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ آ کہاں سے رہا ہے. I do not expect کہ کوئی پڑھا لکھا شخص اس قسم کے جملے کسے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں 2 قسم کی سوچ ہے. ایک بہت ہینڈ فل آف پیپل ہے, بہت کم کاؤنٹیبل لوگ ہیں جو کہ غیر ملکی ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں اور عوام کا اٹینشن ڈائیورٹ کرتے ہیں. اور 10 سال کا جو پروسیس ہے جس کے نتیجے میں آج تک ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں, آج تک دھماکے ہو رہے ہیں, کراچی سے لے کر خیبر تک اور بلوچستان لے کر آپ دیکھ لیں, چاہے پنڈی تک چلے جائیں, آپ کے پاس کوئی علاقہ محفوظ نہیں ہے. عوام غیر محفوظ اپنے آپ کو محسوس کر رہی ہے. یہ تو پتہ ہے, میں تو آپ کو کچھ اور پوچھ رہا ہوں. اس لیے تو کہہ رہے ہیں لڑنے ادھر بھی نہیں آنے دیتے. بجائے حکومت کو جگانے کے, بجائے حکومت کو وہ آنکھ دینے کے کہ وہ دیکھیں, بجائے حکومت کو وہ کان دینے کے کہ وہ سنیں, آپ بیٹھ کے تنقید کا نشانہ ایک ایسی حکومت کو بناتے ہیں جو کہ آلریڈی ایک سینسٹیو پروونس کے اندر چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے. جس کے دیکھیں میری بات سنیں, آپ کے پاس بارڈر سیکیور نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ فیڈرل فاٹا سے اگر کوئی شخص آتا ہے, آپ کے پاس سیکیورٹی کیا ہے؟ میجر جہانزیب کو شہید کر دیا گیا, کس طریقے سے ہمارے آرمی کے بہادر سپاہی جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں, سولجرز شہید ہو رہے ہیں. یہ ہمارے پاس کیا اسٹریٹجی ہے, کیا فارمولا ہے؟ وفاقی حکومت کتنا انتظار کرے گی, اور ہمیں بتا دے کہ کتنی اور باڈیز وفاقی حکومت کو چاہیے تاکہ وہ جاگ جائے. اگر مذاکرات کرنے ہیں تو اس میں سیریسنس دکھائیں. خدا کا واسطہ عوام فیڈ اپ آ چکی ہے, روز کی ڈیتھ رول دیکھ دیکھ کر عوام تنگ آ چکی ہے, کیونکہ یہ جمہوری حکومت ہرگز نہیں ہے. یہ فیک اور رگڈ الیکشن کے تحت آئے ہیں, ان کو عوام کی آواز نہیں آ رہی ہے, اور یہ عوامی لوگوں کو اپنے جان کی پڑی ہوئی ہے اور الیکشن پہ آ جاتے ہیں. آپ کی بات ہو گئی جی. اچھا عمران صاحب, اگر عمران خان صاحب جو کہتے ہیں کہ مجھے حکومت دے دی جائے تو میں امن قائم کر دوں گا, مجھے حکومت دے دی جائے تو طالبان سے مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے, مجھے حکومت دے دی جائے, مطلب عجیب بات ہے یار. انہوں نے آپ کا نام لیا ہے, آپ کو اپنی کمیٹی کا ہیڈ بنایا ہے, تو وہاں تو آپ بننے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری طرف بھی آپ کے لوگ ہیں طالبان کی کمیٹی میں, آپ ہیڈ کریں بھئی, بات کو ختم کریں. آپ 3 سال سے رٹ لگا رہے تھے جناب میں آ جاؤں گا, مذاکرات کروں گا, بات ختم کروا دیں گے, تو جب انہوں نے کہہ ہی دیا ہے تو پھر کیوں بھاگ رہے ہو؟
वैसे मतलब चंद लोगों को पावर आपके पास दुनिया है, को बताने के लिए कि जनाब मैं अच्छा तालिबान का हामी नहीं हूं। पावर और इख्तियारात आपके पास है, कोई दबाव तो नहीं है आपके पास? इख्तियारात आपके अस्करी पास कुव्वत है। का कोई दबाव? बिल्कुल इमरान खान किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है, कोई मुज़ाकरात के लिए दबाव नहीं था, कोई ऑपरेशन के लिए दबाव नहीं है, लेकिन खुदा के लिए जो दबाव था, कौम पूरी का दबाव था, वो यही था अमन कायम करने के लिए मुज़ाकरात को तरजीह दी जाए। मैं अपनी बात पहले कर चुका हूं। रवायती जवाब है या ये सेम पेज पे है? नंबर एक। और नंबर दो, मुझे बता दें कि ये लोग दोनों इतने क्लियर हैं कि अब ये एक नई पॉलिसी के साथ टैकल करें इन मामलों को? लेकिन फवाद अगर एक सेकंड मैं टाइम बहुत कम है, कहूंगा खुदा के लिए जो आज के हालात हैं, पॉइंट स्कोरिंग की बजाय एक पेज पर जिस तरह एपीसी में ये तमाम फवाद चौधरी साहब बिल्कुल इसकी नहीं, मैंने तो ये कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की हुकूमत जो भी फैसला करे हमें उसकी सपोर्ट करनी चाहिए, और हम उम्मीद ये रखते हैं कि वो टेररिज्म के खिलाफ जंग का फैसला करे और खुल के करे। ये ना करें कि फौज लड़ ले, हम कभी इधर कर दें, कभी उधर कर दें। छोटे से जुमलों में बता दें कि हमने ये करना है, पूरी कौम उनके साथ, और कौमें लड़ती हैं। और अगर जो कौम, अगर हम ये कहें ना कि फौज लड़ नहीं सकती, अपनी टेरिटरी में धमाके होंगे, हमें फिर रियासत की क्या जरूरत है? अगर जो रियासत मेरी हिफाजत नहीं कर सकती, जो रियासत अपनी टेरिटरी की हिफाजत नहीं कर सकती, उस रियासत का क्या करना है आपने? ये रियासत का बुनियादी फर्ज है, वो प्रोटेक्ट करे अपनी टेरिटरी को, अपने लोगों को। नहीं कर सकती, खत्म हो गया। कभी भी रियासत कभी ऐलान करके नहीं करती, रियासत एक्शन करती है जहां जरूरत होती है। ये मिसालें देखी हैं कि लीडर अपनी कौम को एतमाद में लेते हैं, ऐलान करते हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं और सारी कौम को अपने साथ खड़ा करते हैं। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी गवर्नमेंट पे है। नाज़रीन, इमरान खान को इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।